हेलो दोस्तों, मैं हूं उमर सानी और आप मुझे सुन रहे हैं मेरे चैनल एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस पर। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के मिशन में मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत रहती है। ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। पेट्रियन और पेपाल के लिंक्स आपको पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। दोस्तों, ये वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और अगर अच्छी लगे ये वीडियो तो इसको अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ, रिलेटिव्स के साथ सोशल मीडिया पे शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों, 4 अप्रैल को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने नेशनल टेलीविज़न पर लोगों के सवालों जवाब का एक सिलसिला शुरू किया और उस सिलसिले में एक कॉलर ने इमरान खान की तवज्जो मुल्क में बच्चों के खिलाफ बढ़ते हुए जिनसी क्राइम्स की तरफ, जिनसी जराइम्स की तरफ तवज्जो दिलाई। तो जवाब में उन्होंने फरमाया कि हमारे मुल्क में बच्चों और औरतों के रेप की रिपोर्टिंग 1% भी नहीं। ये सब केसेस मुल्क में बढ़ती हुई फहाशी की वजह से है। पर्दे का तस्वुर इसलिए है कि टेम्पटेशन ना हो। मुआशरे में हर इंसान के अंदर जज्बात को कंट्रोल करने की ताकत नहीं होती। फहाशी बढ़ने का कोई तो असर होगा। हमने मुल्क में बड़ा सख्त कानून बनाया है, मगर हम कितने लोगों को पकड़ सकते हैं? वजीर आज़म का ये जवाब इंतहाई मायूस कुन और इंतहाई गैर मुनासिब है। मुल्क के वजीर आज़म का कौमी टेलीविज़न पर इस तरह का बयान इंतहाई डेंजरस भी है, बल्कि ये एक मुजरबाना बयान है। इस तरीके से जिनसी ज्यादती करने वालों को जवाज मुहैया किया जा रहा है, रेपिस्ट को रीजंस प्रोवाइड की जा रही हैं। वजीर आजम ने रेप की सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह बताई है और वो है फहाशी। फहाशी एक बिल्कुल सब्जेक्टिव टर्म्स है। किसी को लंबी जीन्स पहने लड़की में फहाशी नजर आती है, तो किसी को दुपट्टा ओढ़े औरत में भी जो है वो फहाशी नजर आती है। तो जनाब, रेप को तो उन लोगों के भी, उन लड़कियों के भी हो जाते हैं जो बहुत मोहतात होती हैं। बुर्के और हिजाब पहने औरतों के भी रेप होते हैं। कफन में लिपटी और कब्र में लेटी औरतों के भी रेप करने के वाकयात इस मुल्क में होते रहते हैं। फिर सवाल तो पूछा गया था कि बच्चों पर जिनसी तशद्दुद का, तो वो कौन से टेम्पटेशन दिलाने वाले लिबास पहनते हैं छोटे छोटे बच्चे? एक 9 साल के बच्चे के लिबास में क्या बेहूदगी हो सकती है, या एक 3 साल की बच्ची क्या बेहयाई दिखा सकती है? इंतहाई अफसोस की बात है कि मुल्क का वजीर आजम जो है वो विक्टिम ब्लेमिंग कर रहा है। अब खान साहब अपनी अक्सर तकरीरों में ब्रैगिंग करते हुए पाए जाते हैं। कहते हैं कि मैंने अपनी उम्र का काफ़ी हिस्सा जो है वो यूके में गुजारा है, मुझे सारा पता है। वो ब्रिटिश सिस्टम और इंस्टीट्यूशन से काफ़ी इंस्पायर भी हैं। अब ब्रिटिश एक इंस्टीट्यूशन क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस की रिसर्च के मुताबिक रेप जो है वो जोश और जज्बे की वजह से नहीं होता, ये हीट ऑफ द मोमेंट से भी नहीं होता, बल्कि प्लानिंग से किया जाता है। रेपिस्ट ये तस्लीम करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं कि ज्यादातर रेप की पहले से प्लानिंग करते हैं। ये एक सोचा समझा जो है वो इकदाम होता है। तहकीक में ये बात भी देखी गई है कि बाज रेपिस्ट तो रेप के दिनों में अपनी मैरिड लाइफ से भी सेटिस्फाई होते हैं। रेपिस्ट से इंटरव्यू में ये बात बताई गई कि वो रेप इसलिए करते हैं कि खुद को ताकतवर या मस्कुलर जो है वो महसूस कर सकें और दूसरों पर कंट्रोल हासिल कर सकें। रेप इसलिए वो नहीं करते कि उनको कोई सेक्सुअल प्लेजर चाहिए होता है। दोस्तों, रेप की कई वजूहात हो सकती हैं, उसकी कई रीजंस हो सकती हैं, लेकिन विक्टिम का कोई काम हरगिज इसमें नहीं होता। विक्टिम किसी भी तरीके से उसका रिस्पॉन्सिबल नहीं होता।
وکٹم کو یا ریپ کو صرف اور صرف فحاشی سے جوڑنا انتہائی غلط ہے۔ 35% لوگ جو چائلڈہڈ میں سیکسول تشدد کا شکار ہوتے ہیں وہ بڑے ہو کر ابیوزر بنتے ہیں، کیونکہ انہیں رہاب کے لیے فزیکل کاؤنسلنگ سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ اور ٹراما ہیلنگ کی مناسب سہولیات ہی فراہم نہیں کی گئی ہوتی۔ کچھ ریپسٹ جو ہوتے ہیں وہ ذہنی مریض ہوتے ہیں۔ مینٹل ہیلتھ اور سیکس ایجوکیشن کے کانسیپٹ سے ناواقفیت بھی ریپ کی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ عورت کا احترام نہ ہونا اور اسے برابر کا انسان نہ سمجھنا بھی ریپ کی وجہ ہو سکتا ہے۔ یہ طاقت اور غصے کا اقدام ہے۔ ریپ ڈومیننس دکھانے کے لیے ہوتا ہے، کئی دفعہ بدلہ لینے کے لیے، اور دشمنی میں بعض اوقات مخالف عورتوں کا جو ہے وہ ریپ کیا جاتا ہے۔ ہم پرانے وقتوں میں جائیں تو تاریخ گواہ ہے کہ جب کوئی بڑی فوج کسی علاقے یا ملک پر قبضہ کرتی تو اس وقت بھی عورتوں اور بچوں کا ریپ کیا جاتا، تاکہ جن لوگوں کے خلاف جنگ جیتی ہے ان پر اپنی ڈومیننس اور دہشت قائم کر سکیں۔ اب اگر آئیں پاکستان کی طرف، تو اللہ کے دیے ہوئے اس ملک میں ہر سال ریپ کے تقریباً 5,000 کیس رپورٹ ہوتے ہیں۔ ہزاروں اور بھی ہوں گے جو سرے سے رپورٹ ہی نہیں ہوتے۔ سرکاری اعداد و شمار یعنی گورنمنٹ فگرز کے مطابق ریپ کیسز کے 5% سے بھی کم مجرموں کو جو ہے وہ سزا ملتی ہے۔ یہ ریاست پاکستان پر شہریوں کی حفاظت کے حوالے سے ایک بہت بڑا سوال ہے۔ ہر قسم کے جرائم، خاص طور پہ جنسی جرائم کے لیے افینڈر رجسٹری بنانا بہت اہم ہے تاکہ مجرموں کا ریکارڈ موجود ہو۔ لیکن ایک ریکارڈ پاکستان کے بننے سے لے کر آج تک قائم ہے، اور وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ آف پاکستان کے کبھی بھی اسٹیٹ آف پاکستان نے وہ کام نہیں کیا جو کرنا چاہیے، بلکہ اسٹیٹ آف پاکستان میں ہمیشہ اسلام اور ناموس رسالت والی ٹرک کی بتی لگا کر عوام کو اس کے پیچھے لگا کر خود سوئی رہتی ہے۔ اب عمران خان کو ہی دیکھ لیں، ساری عمر پلے بوائے والی گزاری، اپنی گزر گئی مزے سے، اور اب یوتھ کو یوتھیا بنانے کا ٹھیکہ لے لیا ہے۔ میں جب ماڈرن مسلم کے اگینسٹ بولتا ہوں تو اس کی وجہ عمران خان جیسے لوگ ہوتے ہیں۔ شادیاں تو صرف 3 کی، لیکن سیتا وائٹ سے لے کر کرسٹین بیکر تک نہ جانے کتنی لڑکیوں کے ساتھ لیو ان ریلیشن شپ میں رہا، لیکن اب عمران کی حالت نکڑ کی مسجد والے مولوی سے کم نہیں۔ عمر کے ساتھ ساتھ عقل بھی گزر گئی ہے۔ عوام کی حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ غربت پاکستان میں ننگا ناچ رہی ہے، لیکن مانی مینٹل کی زندگی میں بس 2 ہی ایشو ہیں، ایک اسلاموفوبیا اور دوسرا بوٹ کی عزت۔ بوٹ کی عزت سے یاد آیا، مانی مینٹل کی حکومت نے پچھلے دنوں ایک نیا پاس کیا ہے قانون، جس کے مطابق فوج کو کرٹیسائز کرنے پر 2 لاکھ جرمانہ اور 5 سال کی قید ہو سکتی ہے۔ یہ ڈیموکریٹک ملک ہے، یہ ملک آزادی اظہار کی پاسداری کرنے والا ہے، اور قانون دیکھیں پھر کیسے بن رہے ہیں۔ یہ ملک اگر کچھ اور سال مانی مینٹل اور باجوہ انکل کے ہاتھ میں رہا تو اسے زمبابوے اور وینزویلا بننے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ تو خان صاحب تھوڑا سا عقل کو ہاتھ ماریں، اور یہ پنکی پیرنی کے خوابوں اور ان کے خیالوں سے نکل کر دنیا کو دیکھیں۔ آپ نے ویسٹ میں زندگی گزاری ہوئی ہے۔ ریپس کی وجہ کبھی بھی وکٹم نہیں ہوتا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، اور آخری میسج ہمیشہ کی طرح، اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔